अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हुण तुहाडे सामने मौलवी मंजूर तकरीर करेगा। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। सामीन मोहतरम, चूँकि गुजरांवाला मेरा शहर है, नहीं मैं इत्थे सा, और शेर रब्बानी मौलाना कारी मोहम्मद हनीफ रब्बानी साहब ये साढ़े मेहमान ने, और शेर पंजाब शेर इनकलाब हज़रत मौलाना मोहम्मद यूसुफ पसरूरी साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला साढ़े खसूसी मेहमान ने। मैं हकीकत बात है बड़ा ही खुश होया कि डॉक्टर मुहम्मद असगर शाकिर साहब दे घर खाना खा रहे सा, उन्हें एक जुमला बोलिया भाई अब्दुल हफीज़ वासल साहब, जुमला बोलिया डॉक्टर साहब ने, मेरा दिल खुश हो गया। खाना खा रहे सा तो मैं आख्या डॉक्टर साहब कि दुआ करिए थोड़े वास्ते। इतने ठीक है भाई, आवाज़ बड़ा बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, बहुत माशाल्लाह प्यारा खाना। मैं आख्या डॉक्टर साहब केड़ी मैं दुआ करा। डॉक्टर साहब नाले ते रो रहे सन ते नाले फरमा रहे सन कारी मुहम्मद अकरम जाहिद पुटवी साहब की सेहत लई दुआ करो कि अल्लाह मुजाहिदे मिलत मुजाहिदे इस्लाम नू जिन्हां दी अल्लाह दी खातर मुहब्बत है और अल्लाह दी खातर लोगों नाल गुस्सा है, और इन्नियां कुर्बानियां ने दास्ताना ने मसलक दे बारे में बयान नहीं कर सकता। एक किताब लिखी जा सकती है, खाना मेरे घरों खादा जे, साडे कारी साहब की सेहत लई दुआ कर जो। इनू सच्चा प्यार कहंदे ने। मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों और मेरे भाइयों, मैं इस सिलसिले के अंदर कारी साहब नू मुबारक देना, कारी साहब की सारी जमात नू इंतजामिया नू मुबारक देना, और तुसां तमाम हजरात नू मुबारक देना जेड़े इतना वक्त गुजर जाने के बावजूद बड़ी मोहब्बत और बड़े प्यार के नाल तशरीफ फरमाओ, और तुसी अजे तक होशियार हो, बेदार हो, और मेरा 100% तो उत्ते यकीन है कि फजर दियां अजाना तक पसरूरी साहब नू सुनन वास्ते तैयार हो। आई एम मिस्टर मंजूर, दिस इज पसरूरी। तो इंशाअल्लाह सुमा इंशाअल्लाह पसरूरी साहब भी इंशाअल्लाह तुहानू रिझा देंगे अल्लाह के फजलो करम दे नाल। बल्कि मेरे अल्लाह जी मेरे को गलती हो गई जी, मैनू माफ़ कर दिया जी, कि मोमन जेड़ा कुरान हदीस नाल रज नहीं सकता, यदी प्यास बुझ ही नहीं सकती, सारी रात भी कुरान सुनता रहे फिर भी रज नहीं सकता। कलाम सच्चे ही एडा है, मुस्तफा दा फरमान सच्चे ही एडा। गुलशने रिसालत में एक फूल ऐसा आया है, मेरे भाई मर गए। गुलशने रिसालत में एक फूल ऐसा आया है, अब्दुल्ला का बेटा है, आमिना का जाया है। गालियां दिन रात जिसने दी, गिला सुबह शाम किया, उसे भी मेरे मुर्शद ने सीने से लगाया है। अंबिया सब निराले हैं, बड़े नसीबों वाले हैं, मदनी को मेरे अल्लाह ने फलकों पे बुलाया है।
کجا لنترانی کجا شان اسرا کجا دست ایمن کجا نور ادنا کجا تور سینہ کجا فلک اعلیٰ کجا سحر احمد کجا سحر موسیٰ. یہاں چرخ نیلی ہے دریا نہیں ہے عطا میں سخا میں نعم میں کرم میں گلستہ میں صحرا میں جنت میں یم میں کلیسا میں آتش کدہ میں حرم میں زمین پہ فلک پہ عرب میں عجم میں کہاں آپ کا بول بالا نہیں ہے. مدنی کو میرے اللہ نے فلکوں پہ بلایا ہے. تو رات ملی موسیٰ کو انجیل ملی عیسیٰ کو قرآن میرے اللہ نے محمد کو عطایا ہے. گونج پا کے کہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بن دیکھے فدا ہے ہر کوئی دیدار کا عالم کیا ہوگا. جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں رخسار کا عالم کیا ہوگا. ایک سمت عمر ایک سمت علی ایک سمت علی ایک سمت عمر ابو بکر ادھر عثمان ادھر. ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا. جب سب صحابہ دوزانوں بیٹھے ہوں گے مجلس میں جب مجلس کا یہ عالم ہے دربار کا عالم کیا ہوگا. دربار کا جب یہ عالم ہے سرکار کا عالم کیا ہوگا. میرے مصطفیٰ علیہ السلام دیا کیا باتاں صدقے جاواں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک. پتری لیٹنا بار لیٹنا اور میرا پترو ادھر توجہ فرمانا. میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیا شانہ دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی. حسان کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی. ابو بکر و عمر ہوں گے عثمان و علی ہوں گے. حسنین کے نانا کی کیا بزم سجی ہوگی. میرے پاک پیغمبر علیہ السلام دی سیرت پاک میں صدقے جاواں. کیسا سما کیسی بہار کوڑ دوڑ روڑ تے کیسا عظیم الشان جلسہ اہل حدیث کانفرنس. اور مولانا محمد اکرم زاہد پٹھوی صاحب میں تو انہوں مبارک دینا تو آڈی محبت اور پیار. مولوی جناب ایک دو مولوی منظور ایک حنیف ربانی صاحب دو مولانا عتیق الرحمان تین مولانا پسروری چار سیف اللہ ملتانی صاحب پانچ مولانا اسحاق کاڑوی صاحب چھ ایک دو تین چار پانچ کیمرے چھ. ہائے ہائے کیا محبت ہے تو اڈی کیا پیار ہے. میرے دوستو غور کرنا توجہ فرمانا ذرا. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. سوڑے میں تو انہوں وہ شے سکھائی جدہ تو انہوں پتہ نہیں سی. میرے بھائی جان عبدالحفیظ واصل صاحب گل سن والی جے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. کرم کرم مولا کر کرم کرم مولا. اچھی کہو سبحان. کیا باتاں نے اسی تو پھر مولوی لوگ ہیں کیونکہ تمہیں پتہ ہے
तुसी खुआंदे हो असी खाने तुसां खुआ खुआ के इन्ना सानू माहिर खान दा बना छड़िया असी फिर कहने करम करम मौला खीर ठंडी ठंडी हलवा गरम गरम मौला। और मैनू किसी गल का पता नहीं जे ईमान है खीर का बड़ा शौकीन वे लो खीर ते नारा मार। मौलाना फरूक आसम साहब क्या बात है मेरे यार दी मेरे दोस्तों गौर करना करम कर इत्थे ना एक नुकता शेखुल कुरान मौलाना मुहम्मद हुसैन साहब शेहूपुरी रहमतुल्लाह अलैह एक नुकता बड़ा बयान फरमाया करदे सन। रब फरमांदे ने मैं सारे नबियां नू कलम दे नाल सिखाया सोहणिया तुहानू करम दे नाल सिखाया। सुभान इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक। अगली गल रब ने किस तरह पढ़ाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान अश्शम्सु वल कमरु बिहुस्बान वन नज्मु वश्शजरु यस्जुदान। असां तुहानू पढ़ाया असा तुहानू सिखाया। भाई मुर्तजा साहब गल बड़ी सुनने वाली जे करम करम मौला कर करम करम मौला तेरा घर छड़ के जावा होर दर ते मैनू आउंदी है शर्म मौला। कर करम करम मौला तेरी सब तो उच्ची जात बख्श साडे माँ बाप कर दे उन्हां ते करम मौला। कर करम करम मौला तू ही आहद समद बख्श दे सब रख साडा भरम मौला। हजरत अल्लामा शहीद रहमतुल्लाह अलैह एक बात फरमाया करते सन सब कुछ खुदा से मांग लिया तुझको मांग कर और उठते नहीं हैं हाथ मेरे इस दुआ के बाद। माएँ बच्चे जनती हैं ऐसे बहादुर खाल खाल। मैं सदके जावा मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दे बारे शेखुल कुरान मौलाना मुहम्मद हुसैन साहब शेहूपुरी फरमाया करते हैं रहमतुल्लाह अलैह। मौलाना अमजद फरूक यज़दानी साहब गल बड़ी सुनने वाली जे हर रोज रोजे ईद है हर शब शबे बरात जब से मेरी आगोश ने मुस्तफ़ा पा लिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया करते सन साड़ी हर रात जड़ी है और बैठो हर जेड़ी साड़ी हर रात है रमजान मुबारक दी हर रात कदर वाली रात है साडा हर दिन ईद वाला दिन है जदों दे बदरे मुनीर अल्लाह ने सानू नसीब फरमा दी। क्या बात है। इस वास्ते मेरे दोस्तों मैं जब था ना अब है ना होगा मुयस्सर शरीके खुदा और जवाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह करीम ने सोने नबी दा जवाब ही कोई नहीं रखिया ते अपना अल्लाह करीम ने दूसरा शरीक ही नहीं बनन दिता। एक बारी फिर आखो सुभान अल्लाह। अच्छा यार एक गल होर करिए तुहानू एक और गल सुनाओ। पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम नू रब रहमान ने पैदा फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन मोमना ते मैं एहसान कीता है लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम। और उस अल्लाह ने इनिया करम नवाजियां मैं फिर उस जात के बारे कहना चाहना वा मेरे दोस्तों गल सुनने वाली जे तो अजो फरमाया जे एवें नहीं मोमिन कहंदे मोमिन सुभान अल्लाह ते कहो
एक बारी फिर आखो, किड्डे फब्बे हो फिर आखो, पता नहीं रब नूं किड्डे सोहणे पै लगदे हो। अल्लाह दी कसम मंजूर इन्ना खुश हो रहा है तो मैं सदके जावां मेरा सोहना गफूर किन्ना खुश हो रहा है। गल बड़ी सुन वाली जे, एवें नहीं मोमिन कहिंदे है दस्तगीर अल्लाह, हर शै ते कादिर मौला, कादिर कदीर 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 अल्लाह। रब कुल मखलूक बनाई है, ए मन दी सारी खुदाई है, तेनू अजे समझ ना आई है। उस अल्लाह कोलों डरिया कर जेड़ा कम नबी जी ने नहीं कीता, तू उम्मती आओ ना करया कर। दर रब दा छड़ के दर घर घर दर दर घर दर घर दर दर घर दर घर, रब दा छड़ के तू बंदिया सर कबरां ते ना धरिया कर। एवें नहीं मोमिन कहिंदे। अजे भी ना नारा मारो तो तुसीं समझो मर गए हो। उठ उठ उधर मुंह कर गए, इंज करो। हाँ है कोई गल करने वाली? मैं थोड़े तो खुश हाँ ईमान। वो था क्या फलाना मौलवी जिंदाबाद, फलाना मौलवी जिंदाबाद, फलाना मौलवी जिंदाबाद, तो असी इतने मंजी उन्होंने आए। गल है करने वाली? गल सुनो तवज्जो नाल, फरमा तवज्जो नाल गल सुनिया जरा। अंदर कोड़ अंदरों कोड़ कढ़ के ते आया करो, खालस रब दी रज़ा वास्ते आया करो। एक होर भी गल तुहानूं दसना चाहना वा, आ फलां दी पार्टी है, आ फलां दी पार्टी है, आ फलां दी पार्टी है, आ फलां दी पार्टी है। मैनूं काबा दे रब दी कसम है जेड़ा तुहाडे सामने गुनाहगार खलोता है, मुस्तफा दी पार्टी है। मैं सदके जावा पाक पैगंबर दी आज़मतां तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। गल सुनो जरा, मैं रब दा बूआ क्यों छड्डा, मेरा काम कदी नहीं अड़िया। फिर बोलो जरा, मिल के बोले, जरा जोर से बोले, जरा गरज के बोले, जरा बुढ़ो सुनो बोलो। मैं रब दा बूआ क्यों छड्डा, मेरा काम कदी नहीं अड़िया। मैं शिरको बिदत दा पल्ला छड्ड तौहीद दा दामन फड़िया। एवें नहीं मोमिन कहिंदे है दस्तगीर अल्लाह, हर शै ते कादिर मौला, कादिर कदीर अल्लाह, कादिर कदीर अल्लाह। इन्ने इनामात ने अल्लाह दे। सब तो बड़ा इनाम पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम जैसा इनाम नबी सुल्तान अलैहिस्सलाम अल्लाह ने सानू अता फरमाए। अल्लज़ीना यत्तबिऊना रसूलन नबिय्यल उम्मी अल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित्तौरात वल इंजील यामुरुहुम बिल मारूफ व यनहाहुम अनिल मुनकर व युहिल्लु लहुमुत तय्यिबात व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस व यज़उ अन्हुम इसरहुम वल अग़लाल अल्लती कानत अलैहिम फल्लज़ीना आमनू बिही व अज़्ज़रूहु व नसरूहु वत्तबउन नूर अल्लज़ी उनज़िला माहू उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम आए, सोने दे यारा ने कैसा प्यारा किरदार अदा किया। मेरे दोस्तों नबी अलैहिस्सलाम दे आखे लग के सोने नबी अलैहिस्सलाम दी गुलामी करके अल्लाह दे दोस्त बन गए, जन्नत दे हकदार बन गए। ताई तो मैं उन्होंने बारे फिर ऐलान करना चाहना, आका के असहाब सितारों की तरह है। फिर बोलो
मैं तो सिर्फ पसूरी साहब के खिताब लई तैयार करना चाहना, मगर ना मैं इस जलसे का मेज़बान हाँ। मैं इत्थे आके कुर्सियां डावां, आके सफा बिछावां, फिर भी हक अदा नहीं तुहाडा कर सकदा। इस वास्ते कि मैं अपने भाई जान मौलाना मुहम्मद अकरम ज़ाहिद पुठवी साहब का नौकर, तुहाडा नौकर, इस्लाम का नौकर। गल सुनो जरा, गल बड़ी सुन वाली जे। मैं नबी इस्लाम दे परवानियां की गल सुनाना चाहना। आका के असहाब सितारों की तरह है, इस्लाम है, इस्लाम है, इस्लाम है, दरिया वो किनारों की तरह है। अबू बकर उमर हैदर उस्मान देखिए, अबू बकर उमर हैदर उस्मान देखिए, आका है कुरान वो सिपारों की तरह है। मैं सदके जाऊं ओ बेलिया, स्पीकर तेरा आज बड़ा जबरदस्त है, खुदा गुड बेटर बेस्ट। उठे आजा तो जो फरमाओ जरा, बड़ा प्यारा स्पीकर है। स्पीकर दा ते मौलवी दा इंज ताल्लुक है जिवें खामद बीवी है। गल सुट रहा जो ना मौलाना फरूक आसम साहब, मौलाना फरूक आसम साहब खामद कवे आज कद्दू पकाने तो आके नहीं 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 तोरियां ही पकड़ी है, काम खराब हो जाता। मेरे पुत्र नूं छेड़ना नहीं है। बड़ा जनाब जिंदाबाद, अज इन्हें कमाल कर छड़ी है। स्पीकर एडा प्यारा, एडा प्यारा, मेरा दिल करदा पसरूरी साल नूं अगले साल सद लांगे। क्या बात है, पसरूरी वर्गा भी हौसले वाला बंदा। तू चुप कर जा, साइलेंट प्लीज। लो जी, मैं तुहानूं एक गल सुनावां। एक ना तांदलियां वाले ना एक वली सन साउंड वाला है, तो उन्होंने मैनू कवे करे मेरे साउंड दियां बत्तियां नहीं अज तक किसे बालियां। मैं आख्या अच्छा, मैं पसूरी साहब नूं सुनिया ही, कहना नहीं, मैं इंशाल्लाह बल जाणगे। एक साल पसूरी साहब नूं सद लिया, मैं लिया हुण ध्यान करी बत्तियां बलनियां नहीं अज। पसूरी साहब ने जो पढ़ी ना आयत, वैज़ा सालका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीबु दावत दाए इज़ा दान फलयस्तजीबू ली वलियुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। पढ़ के ना गो बत्तियां लगियां जो बनन, और मेरे मिलन नूं लगदा कराया नहीं, मैं कोई दूर महल बनाया। ओ बत्तियां बढ़ गई, मैं कहा वेला बत्तियां बढ़ गई। दुआ करो अल्लाह पसूरी साहब लंबी जिंदगी अता फरमाए, सेहत ईमान सलामती नाल देर तक जिंदा रखे। मेरे दोस्तों, जड़ी बात थोड़े गोश गुजार करना चाहना, मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम दे परवाने किस तरह आपकी अतात फरमा बरदारी करके किस तरह रब कोलों अजर लिया। अगली गल तुहानूं सुनावा। मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम कायनात ते तशरीफ ले आए। फबिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिंता लहुम वलौ कुंत फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बि लंफ़ज़्ज़ू मिन हौलिक फ़अफ़ु वस्तगफिर लहुम वशाविरहुम फिल अम्र फ़इज़ा अज़म्त फ़तवक्कल अलल्लाह इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन। देख तुहानूं ना शेखुल कुरान साहब रहमतुल्लाह अलैह दी गल सुनावा। उन्हें एक नक्शा बड़ा खिंचा, वासल साहब बड़ा प्यारा नक्शा, बड़ा प्यारा नक्शा शेखुल कुरान साहब ने खिंचा। नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आए, इस हाल च आए, इस हालत के अंदर आए, इन्हां हालात के अंदर आए। हर पासे शिरक का दौर दौरा सी, शिरक के बूटे लोकां लाए सन। नबी अलैहिस्सलाम ने शिरक के बूटियां नूं पुटिया, तौहीद दा बाग लाया, फिर तौहीद दा चमनस्तान बन गया। उहदे विच कुरान और सुन्नत दियां बुलबुलां बोलना सी। ते शेखुल कुरान साहब फरमांदे ने, अफसोस है कि तो शिरक फैलाया जा रहा है, बिदअत नूं फरोग दिता जा रहा है। उन्हें नक्शा खिंचिया, एक बड़ा जंगल बेला संगना सी,
ملک عبد لطیف صاحب گل بڑی سن والی جے ایک بڑا جنگل بیلا سنگنا سی جتھے شور کتن گدڑ کور بولن مالی مالکاں کلیا باغ لاون بیلا پٹے آتے مندہ چور بولن کتوں پین چھڑکاں کتوں پین مارا بازور ہو کے بے زور بولن مالی بیجھے باغ مالی مصطفیٰ علیہ السلام اللہ نے مالی منا کے کلیا مالک نے مالی مالکاں کلیا باغ لاون بیلا پٹے آتے مندہ چور بولن کتوں پین چھڑکاں کتوں پین مارا بازور ہو کے بے زور بولن مالی بیجھے باغ بھی اللہ ڈاڈا پھل مٹھا مٹھی روڑ بولن اوبیڈینٹلی بہت بہت شکریہ بنڈل آف تھینکس بہت بہت شکریہ مولانا محمد عثمان اسحاق صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ بھائی سیف اللہ صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ آئے گل بڑی سن والی دے اگلی گل جڑی یہ سننا ذرا شیخ القرآن صاحب نے گل کی تھی فرما دے نے اس باغ وچ بلبلاں بولنا سی اس باغ وچ بلبلاں بولنا سی ہائے ظلم لوکو گدڑ کور بولن شرک پھیلایا جا رہا بدعات نو فروغ دیتا جا رہے لوگوں خدا را قرآن والا جاؤ پاک پیغمبر علیہ السلام دے فرمان والا جاؤ سونے دی عزت کرو سونے دا احترام کرو نبی علیہ السلام دے دین نو اپناؤ جیڑا جتنا دین اپنائے گا عرش والے کو لو اتنیاں ہی رحمتاں پائے گا کہو انشاءاللہ میں صدقے جاواں کیا قاری صاحب رحمت اللہ علیہ دا انداز سی میرا بیلی یہ کہہ رہے سی مولوی جی میں گل سن لی آیا جے میری گل پوری کرے جے میں کر دیاں گے کوئی گل ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ توجہ ویرو توجہ وکان اللہ بکل شیء علیما کاش میں تیرے گھر کا کچا راستہ ہوتا میرے پاک پیغمبر علیہ السلام جی سید الانبیاء علیہ السلام جی امام کائنات علیہ السلام جی رسول پاک علیہ السلام جی کاش میں تیرے گھر کا کچا راستہ ہوتا تیرا قدم منور تیرا قدم منور میرے سینہ پہ پڑا ہوتا تیری ختم نبوت کے لیے کوئی مجھے ٹکڑے ٹکڑے کرتا میرے خون کا ہر قطرہ تیرا نام بولتا ہوتا سید الانبیاء دی بات ہو رہی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی پتر ویہلا پھر تو لیٹ بالنا پتہ نہیں جان کے شرارتاں کرنا ہے انج نہ کرے آکار تو جو فرمانا پاک پیغمبر علیہ السلام دی بات ہو رہی ہے اور قاری صاحب دی انداز ہی کیسا سی یاسین کوئی ایک شرم کرو یار کوئی اور تمہیں اور کھچے بند کریں نو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. ایک باری پھر آکو جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا. میرے دوستو تڑپ جاؤ. جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا ان کے سینے پہ قرآن اتارا گیا. جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا. آج کی رات کا عجب ہے سما. میں صدقے جاواں گجرانوالا شہر دے پروانے ہو توجہ فرمایا جے تو دھیان کریا جے. آج کی رات کا عجب ہے سما. آج کی رات کا عجب ہے سما. نعت سن کے تڑپ نعت سن کے تڑپ نعت سن کے تڑپ یہ مجمع سارا گیا. جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا. مل کے پڑھ لو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیا کیا باتاں. سید الانبیاء علیہ السلام حضرت بلال نو آپ فرما دے رہے. بلال رضی اللہ تعالیٰ بیت اللہ دی چھاتے چڑھ کے اذان کہے. ایتھے سردار چودھری نمبردار چیئرمین صدر صاحب ایم پی اے صاحب ایم این اے صاحب وزیر اعلیٰ وزیر اعظم صدر پاکستان ایتھے چودھری صاحب پلوان جی سردار جی اپنے نوکرانو اکثر نیویاں کر دے نے. نبیاں دے سردار علیہ السلام نو نبیاں دے سردار علیہ السلام نے اپنے نوکر نو اچھا کیتا ہے. بلال بیت اللہ دی چھت تے چڑھ کے اذان کہے. اللہ اللہ. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. میرے مصطفیٰ علیہ السلام دی زندگی بہترین نمونہ. اور میرے دوستو ایک گل تو انہوں اور سناواں. ایہو جیا راہبر دکھاؤ ایہو جیا رہنما دکھاؤ ایہو جیا پیشوا ایہو جیا مقتدا دکھاؤ. 70 صحابہ دے قریب 70 مولانا پسروری صاحب مولانا محمد یوسف پسروری خطاب سننا انہاں دا بڑا ضروری. انہاں لئی دعا کرنی بھی بڑی ضروری. انہاں دا خطاب انج ہوندا جویں دیسی گھیو دی چوری. اللہ پاک انہاں دی زندگی دی برکت کرے آمین. 70 دے قریب صحابہ نے منہ رکھے ہوتے میری ایک جگہ تے میری سرکار نے ہوتے ہونٹ مبارک رکھے. مینوں 10 بدر منیر ورگا جہان وچ کوئی ہور ہوئے تے یہ تھے آنٹی دا وکھرا گلاس آنٹے دا وکھرا پاپے دا وکھرا مما دا وکھرا انکل دا وکھرا. جھوٹ لڑ جاندی. میں کہا ہوئی جو تو جھوٹ دے تینوں لڑنی ہے. جیڑا جھوٹاں والے کام کرے جیڑا شریعت تو ہٹ کے کام کردا ہو جھوٹ ہے. جیڑا مدینے والے دا تابع دار ہے وہ دے واسطے اج بھی بہار ہے کل بھی بہار ہے. آنکھوں ہاں مل کے صلی اللہ ہو اچھی آواز نہ. تو میں تانوں ایک جھٹکی گل نہ سناؤں. قسم خدا دی گلاں یاد رکھیا کرو. پسروری صاحب آ ویکھ یار جڑا بندہ انج کر کے انج کرے کوئی گل چلنی. آ ویکھو نا بندہ اوپرا لگ ایمانداری. حضرت شاہ القرآن صاحب رحمت اللہ علیہ گل کردے ہوندے سن. فرماندے ہن کوئی بندہ پٹھے مار لے کسی دا گنا بن لے اور کسی دی توڑی پا لے اور کسی دا پانی جناب بن لے پانی اپنی پیلی نوں لا لے انہوں پتہ لگ جائے. وہ کہنا اوئے تینوں شرم نہیں آندی
وہ کہتے چلو جی مینوں معاف کر دو، کہتے جا معاف کیتا جو آکھے معاف کر دے، دیکھو نالے گنے پانا نالے معافی کتنے ہاتھ رکھ کے معافی فرماندے ہن انسان کولوں ایتھے ہاتھ کر کے معافی منگیے تے انہوں کوڑ چڑھ دیے، تو رحمان کولوں معافیاں ایتھے ہاتھ رکھ میں ایتھے سینے تے رکھو جتھے دل ہے۔ خدا دی قسمیں کیسی پیاری گل ہے، خود پڑھ کے ویکھ بخاری تیری ٹینشن مک جائے ساری، مسلم دا کار مطالعہ تقلید دا ٹوٹ جائے تالا، ابو داؤد حق سمجھاوے اکھاں تو پٹیاں لاوے، ترمذی دیاں پڑھ حدیثاں کر زین دیاں تقدیساں، تو پڑھ لے سنن نسائی گل چھپی نہ رہ جائے کائی، پھر پڑھ تو ابن ماجہ سیدھے رستے تے آجا، پھر پڑھ تو الموطا بن جا تو وہابی پکا۔ 5000 دا نوٹ پکا ہونا چاہیے۔ اچھا یہ کہہ رہا ہے کہندہ 5000 دا نوٹ تو اڑے لی پکا ہونا چاہیے ہی، لیکن کہہ رہا ہے میرے کو ہے ہی کوئی نہیں۔ یار کیسا پیار ہے، قسمیں کیسا پیار ہے، کیسا پیار ہے، یہ تے ہو جی پیار ہے۔ میں شیہو پر اڈے تے کھلوتا سا، ایک بھابی میرے ٹکر گیا کہندہ کسے دن جمعہ ہی پڑھا چھڑ، کسے دن جمعہ پڑھا چھڑ، میں آگے مطلب 100 بار بھی پڑھایا جا سکے۔ کیا بندے خدا نے، بڑے بڑے پروانے نے، بڑے بڑے پروانے۔ میں جڑی گل تو انہوں سنانا چاہنا پسروری صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ نے ایک اور بڑی بات دسی ہے، 70 دے قریب صحابہ سن رضوان اللہ علیہم اجمعین، ایکو جگہ تے ساریاں نے میرے دوستوں ہونٹ رکھے، اسے جگہ تے نبیاں دے سردار نے لب مبارک رکھے۔ اے جے میرا سونا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایسا مالک کوئی نہیں ہے جیسا رب تعالیٰ ہے، کوئی نہیں ہے محبوب ایسا جیسا کملی والا ہے۔ دیکھنے والوں نے دیکھا تھا منظر اپنی آنکھوں سے، منظر اپنی آنکھوں سے، منظر اپنی آنکھوں سے، پینے والے 70 تھے اور دودھ کا ایک پیالہ ہے۔ سن لو میرے شہر کے لوگوں یہی تو کملی والا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یزدانی شہید یاد آئے۔ یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا۔ مل کے کہہ دیو سبحان۔ اس واسطے میرے دوستوں میں تو انہوں کہنا چاہنا گل دسنا چاہنا، اللہ دے پاک کلامہ چوں اللہ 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 دے پاک کلامہ چوں قرآن دا رتبہ وکھرا ہے۔ اللہ دے پاک کلامہ چوں قرآن دا رتبہ وکھرا ہے۔ جس طرح سارے جس طرح سارے جس طرح سارے نبیاں چوں نبی سلطان دا رتبہ وکھرا ہے۔ جتھے نبی علیہ السلام جسے سارے صحابہ نے ہونٹ لائے رضوان اللہ علیہ مجمع، نبی علیہ السلام نے اتھے ہونٹ مبارک رکھ کے لب مبارک رکھ کے پیالہ آپ ختم کیتا۔ مل کے کہو سبحان۔ ایک گل تو انہوں اور دسا، ایسا لیڈر رہبر تے رہنما
इस कायनात ते होर कोई नहीं आया, ना रब ने कलाया ना रब ने कलाण। वो आ चवल जिहा जिहड़ा मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी सी ना, मैं तुहाडी गल नहीं करदा, यकीन करो तुसी सारे बहादुर आदमी दलेर आदमी, सब तो माड़ा कमजोर और गुनाहगार आजिज़ इंकिसार बेइलम बेअमल बेअकल बंदा तुहाडे सामने खलोता है अपने शहर दे अंदर। मैं कदी मिर्जे दे दौर च हुंदा ना, मैं उन्होंने ना दखण पहाड़ दा जरूर करना सी ते किसी चौक ही करना सी। खुदा दी मिर्जे कीता नबूवत दा झूठा दावा, की फर्क इस्लाम नूं पै गया है जेकर गालड़ खजूर ते चढ़ जावे, केड़ा दरख्त नूं पुट के लै गया है। मिर्जे नहीं कुरान हदीस मन्नी, केड़ा पहाड़ साडे ते टह गया है, जेकर कुत्ता कपास चो लंघ जावे केड़ी रजाई बना के लै। मैं भैन नूं दलिया एडा तू जलील इंसान सा, इत्थे कोई किसी दे गलमे नूं फड़े, कोई पसरूरी दी इंज टोपी लाए, जे कोई टोपी लाए और कोई किसी दी जुत्ती चुक के लै जाए और किसी दी पगड़ी नूं कोई हथ पाए तो आखे तू होवे कौन मेरी पग नूं हथ पाण वाला। और जलीला कादियानिया जलीला तू खत्मे नबूवत दे ताज नूं हथ पाए तो तेनू माफ करिए, तेनू चौकां च लितर ठोकांगे और तेनू तेरे ते लानतां पैंदियां रहणगियां और बदरे मुनीर दी अजमत दियां सदावां बुलंद हुंदियां रहणगियां। और अल्लाह जानता है मौलाना शाह नवाज तायब साहब हाफिज़हुल्लाह ताला मुबल्लिग़ इस्लाम खतीब इस्लाम शीरीं बयान साढ़े मसलक दे अजीम तर्जमान बड़े अल्लाह दे प्यारे बंदे बड़ी प्यारी बात की थी। पीर मेरे दियां धूमां, आवाज नहीं आई और तू ही बोल रसगुल्लिया। पीर मेरे दियां धूमां जग विच पईयां ने, हक दियां किरनां लैंदे चढ़दे गईयां ने। वही पीर मेरे दियां धूमां सोना आया ते मुकिया कुल हनेरा ए, नूर वहदत थी चमकिया चार चुफेरा ए, रहमत झड़ियां लगियां ते औड़ा गईयां ने, हक दियां किरनां लैंदे चढ़दे गईयां ने। वही पीर साडे दियां धूमां, साडे उत्ते रब दा फजल घनेरा ए, मुर्शद मिलिया सानू बहुत उचेरा है। होर वेखण दियां होर वेखण तो जो होर वेखण दियां किते न लोड़ा रहियां ने, हक दियां किरनां लैंदे चढ़दे गईयां ने। वही पीर साडे दियां धूमां। इजाजत दो तो मौलाना पुठवी साहब एक शेर मैं भी बनाया, वो भी सुना गल सुनने वाली जे। मेरे यार दा की नाम है अब्दुलस्तार माशाल्लाह मक्के दा यार। इधर सुनना गल सुनना जरा दा तवज्जो फरमाना मेरे दोस्तों, गल सुनने वाली जे। चवड़ा दा आई जी मिर्जा कादियानी कदी कहंदा मैं बंदा कदी जनानी है। खच मिर्जे नू मन्निया चवलट मिर्जैया ने, इस टोले ते रब वल्लों लानत पईयां ने, पर पीर साडे दियां धूमां। एक बारी फिर आखो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक गल तुहानू होर सुना के फिर मैं तुहाडे कोलों इजाजत चाहना। ऐसा रहबर रहनुमा ते दसो, ऐसा लीडर दसो जेड़ा अपने परवानियां नू कवे किसे नाल मैं कोई ज्यादती कीती होए तो मेरे को बदला ले लो। और वो हस्ती फरमा रही है जिन्हां ने सारी जिंदगी किसे डंगर नू भी गाल नहीं कड्डी, मिल के सुबहान अल्लाह कहो। फिर हौसला मौलाना यूसुफ साहब पसूरी साहब, हौसला मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी जात पाक दा हौसला। एक बंदे ने मस्जिद के अंदर आके पेशाब करना शुरू कर दिता। सहाबा ने फरमाया फड़ो इनू जनाब, ऐ की प्या करदा है। मेरी सरकार ने फरमाया
कुछ ना आख्या जे। मैं उस टाइम तो सदके जावां जदों सैयद सकलैन फरमा रहे होणगे कुछ ना आख्या जे। आपने पानी मंगवाया, पानी का डोल उत्ते बहा दिता, छोटा पेशाब उन्हें किया, पानी का डोल बहा दिता गया। आप फरमाते ने मस्जिदां इबादत वास्ते बनाई गई ने। एडा हौसला मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम दा। साडे वर्गा कोई उत्थे हुंदा ते कुट कुट के वड्डा भी उत्थे कट देंदा, तेनू पता नहीं मसीह ते किथों सरकार वर्गा कोई, खुदा दी कसम। अल्लाह पाक ने सोने वर्गा और को नहीं बनाया। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। मेरे दोस्तों आखिरी गल करा तो तुहाडे कोलों इजाजत चाहवां। मेरे मालिक जी तुसी किड्डे मेहरबान। कौन करे इनकार तेरियां शानां दा। एक बारी भाई सारे उच्ची आवाज़ नाल सुभान अल्लाह कहो। अच्छा मैं तुहानूं यह काम तो कदी कदी नहीं कहे, क्योंकि मैं तुहानूं थोड़ी जी तकलीफ भी नहीं देना चाहता। बंदा ये कहे मेरे वास्ते आशा पकाया जे, मेरा इश्तिहार है हो जा छुपाया जे, मेरा इस्तकबाल करो, जो मैनू अलविदा करो तो इस तरह अलविदा करो। ये गल्लां ते बड़ियां वड्डियां ने। मैं तो तुहाडे हाथ चुकाण तो भी कतराना वां। मंजूर गुनाहगार बंदिया तेरी वजह तो किसी नूं हाथ चुकण दी भी तकलीफ ना होए, हाथ चुकन दी। क्योंकि मैं मंजर वेख्या थी, एक मौलाना साहब ने सियाल का मौसम बाहर जलसा कहना सजा हाथ चुक दो, उन्हें चुक दी, खब्बा भी चुक दो, खब्बा भी चुक, कहना खड़े हो जाओ। सारे खलो गए, नाले कई खलोते हैं नाले जा बद बगता चवड़ा। खुदा दी कहे एडे एडे फकड़ तोलन आखन सियाल का मौसम, असा मर के हथ निगे कि चुका फिर चुका। फिर खड़िया जा किया जिन्होंने बेचारिया ने बड़ा अपने आप को घुटिया सी, पाला पहुंचिया दे थरू सुथने च वड़े। गल करना ये मौलवी की करते, फिर खड़े हो जाओ, लोगों ने पैर कट छड़े ने। मैं नहीं काम अल्लाह जानता, मैं तुम्हें इन्नी तकलीफ भी नहीं देना चाहता। मेरी गल याद रखिया जे। आप पसरूरी साहब का बहुत बहुत शुक्रिया है, वरना अजे भी 3 बजे तक मैंने स्टेज पर बहा छड़ते हैं। अगले दिन मैंने एक स्टेज पर बहाया 2:35 से मैंने स्टेज सैकटरी ने टाइम दिता तो आप तकरीर करन लग पिया। तो मैं गल सुन, मेरे जिउंदियां फजर की अजान तो पहला तक तकरीर कर लै, मेरे मरण तो बाद इस तरह ना करी, मत तेरे इहो जे नखरे कोई ना वेखे। मैं बाद मत नखरे कोई ना वेखे मेरे तरह, जिवें रब ने मैनू तौफीक अता फरमाई है तुहाडे नखरे वेखण दी। ते हुण कर लै जिहड़ी करनी है। कहंदा नहीं मैनू याद ही इन्नी कुछ मैं कर लई। अल्लाह को दुआ करो इन्हां साडे उलमा दीयां जिंदगियां अल्लाह दराज करे, उच्ची आमीन करो। लाहौर जुमा रख दिता। जुमा लाहौर एक मस्जिद का रौला सी, उन्हें आख्या मौलवी मंजूर नूं कहो आके जुमा पढ़ाए। मैं मैनू क्यों कहिंदे हो? और जो DPO साहब कहते हैं जो जुमा पढ़ाएगा मैं उन्होंने गिरफ्तार करना है। तो मैं गिरफ्तारी लिए सानू वडेरिया रखे है जी, कोई जवान बंदा उत्थे जाए जाके जुमा पढ़ाए। उन्हें कहा नहीं जी तुसी आप ही जाओ। खैर मैं उत्थे चला गया। मैं कोई गल नहीं, DPO साहब आ जान, CPO साहब आ जान, SHO साहब आ जान, आके फड़ के लै जान, हवालात ही लै जान, थाने लै जान, जेले लै जान। आपां घोड़ दौड़ रोड ते भी कुरान सुनाना है, आपां जेले जाके भी रब दा कुरान ते मदीने वाले दा शान सुनाना। सारे मिल के कहो इंशाअल्लाह। मैं सदके आखिरी गल करके तुहाडे कोलों इजाजत चाहवां। पीर मेरे मैं जिहड़ी गल सुना रहा मैं सदके जावां। कौन करे इनकार तेरियां शानां दा, तू ए मालिक कल्ला अल्लाह, तू ए मालिक कल्ला वल्लाह, तू ए मालिक कल्ला बिल्लाह, तू ए मालिक कल्ला।
سمات اللہ تو مالک کلا کل جہانا دا کون کرے انکار اللہ سونے کلیاں تو مخلوق بنائیے میرے اللہ تساں کلے مخلوق بنائیے کوئی نون لیگے تے کوئی پیٹھی آئیے کوئی نون لیگے تے کوئی پیٹھی آئیے کوئی چنگے لفظ پہ بولے کوئی نیرے پھکڑ پہ تولے فرق زبانہ دا کون کرے انکار تیریاں شانہ دا اور ایک تو نصیبے دی گل دس میرے اللہ کلیاں تساں کائنات بنائیے کوئی تہاڈا باغی ہے تے کوئی فدائی ہے کئیاں ساری عمر نہ نیتی کئیاں کدے قضا نہیں کیتی شوق ازانہ دا کون کرے انکار تیریاں شانہ دا مکہ مدینے اذان ہوندی ہے پوچھو پسروری صاحب کو اللہ اکبر اللہ اکبر اسے اذان پہ ہوندی سی تو میرا ایک بیلی ہوتے میں انہوں کہا بیہ لے اللہ اکبر تو اذان ہو رہی ہے مدینے کہتا ہے بھی تو آٹھے ورگے ہی نہیں گئے کیا کر یہ بھی تو آٹھے ورگے میں نانا انجنا کیا کرو مدینے دا احترام کرو مدینے والے دا بھی احترام کرو کیا بات مدینے دی خوشبوواں وچوں خوشبو وکھری سونے نبی جی دے پسینے دی میں صدقے جاواں میرے مصطفیٰ علیہ السلام دی ذات پاک میرے دوستو دھیان کرنا توجہ فرمانا ساری کائنات واسطے رہبر تے رہنما بن کے آئے پھر آخری سبق آپ نے آگے کیڑا دیتا وہ سن لو ذرا اللہ تیریاں نعمتاں دا کوئی بھی شمار نہیں مومن نہیں ہو جیڑا تیرا شکر گزار نہیں مومن نہیں ہو جیڑا تیرا عبادت گزار نہیں اللہ تیریاں نعمتاں دا کوئی بھی شمار نہیں مومن نہیں ہو جیڑا تیرا مومن نہیں ہو جیڑا نبی جی دا حبدار نہیں کوئی اپنی مرضی کردہ کوئی مسنون درود ہے پڑھدا فرق ایمانہ دا کون کرے انکار تیریاں شانہ دا مکے مدینے اتے نظر جدو پہندی ہے اللہ دی قسم تھکاوٹ ساری لہندی ہے مومن مدینے درود و سلام پہ پڑھ دے مومن مدینے درود و سلام پہ پڑھ دے مکے بیت اللہ دا طواف پہ کر دے مکے بیت اللہ دا طواف پہ کر دے سمندر انسانہ دا کون کرے انکار تیریاں شانہ دا نعرہ تکبیر عظمت مصطفیٰ شیر اسلام مولانا محمد یوسف پسروری شیر پاکستان مولانا محمد یوسف پسروری شیر پنجاب مولانا محمد یوسف پسروری ترجمان مسلک اہل حدیث مولانا محمد یوسف پسروری صاحب